अस्सलाम वालेकुम गाइज आपका हमारे YouTube चैनल पर बहुत बहुत खैर मकदम है। दोस्तों आपके लिए आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हूँ जिसका टाइटल है कि दिल्ली की जामा मस्जिद की तामीर क्यों हुई और क्या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल्ली की जामा मस्जिद तशरीफ़ लाए। तो दोस्तों आपसे गुजारिश है वीडियो पर बने रहें। तो देर न करते हुए वीडियो को चलो शुरू करते हैं। लेट्स गो। का कीदा क्या था 1857 से पहले, उसको आप सुन लें। देखो यहां पर अवाम जो थी, औलिया अल्लाह को मानने वाली, हुजूर को जिंदा मानने वाली, और यहां के खवास कौन थे? बादशाह लोग थे। शाहजहां का दौर है। शाहजहां ने ख्वाब में देखा कि मैंने एक मस्जिद बनाई। ख्वाब में देखा एक मस्जिद बनानी है मैंने, और वो मस्जिद शाहजहां ने अर्श आजम पे देखा। शाहजहां ने वो मस्जिद अर्श आजम पे देखा। इससे बहुत निकात आपको मिलेंगे, बस आप उसको समझते जाएं। वजाहत तो नहीं हो सकेगी क्योंकि हजरत आएंगे तो गुफ्तगू खत्म हो जाएगी। अब आप तवज्जो फरमाएं। शाहजहां ने अर्श पे एक मस्जिद देखी ख्वाब में। इस तरह की मस्जिद उसने तामीर करनी है। तो शाहजहां ने पूरे ऐलान कर दिया सब तरफ, भाई इंजीनियर जो है ना वो आए, और आने के बाद जो मैंने ख्वाब में मस्जिद का नक्शा देखा है अर्श पर, उस तरह बनाए। तो ख्वाब मैं देखूं कोई और बनाए, कैसे हो सकता है? तो बेचारे सब अपने अपने तौर पे बनाते रहते, दिमाग लगाते रहते, लेकिन कोई भी बंदा कामयाब ना हो सका, सब रिजेक्ट करता जाता शाहजहां। फिर उसके बाद क्या हुआ? एक अल्लाह के वली मजजूब रहते थे, आजकल जहां चांदनी चौक है दिल्ली में, वही वो बैठते थे। एक इंजीनियर बड़ा परेशान था, उनका मुरीद था। बाबा ने पूछा बेटे परेशान क्यों है? कहा हज़रत वो बादशाह ने पता नहीं कौन सा ख्वाब देखा और कौन सी मस्जिद का नक्शा चाहता है, तो वो हम बनाते रिजेक्ट कर देता है। फरमाया उसको पसंद जो आएगा ना नक्शा, मैं जानता हूं इधर आ। वो मजजूब ने अपनी चादर उस इंजीनियर के सर पे डाली, तो वो मुशाहिदे में अर्श आजम को देखने लगा, और उस पर जो मस्जिद थी वो जल्दी जल्दी से नक्शा बनाने लगा। नक्शा जब बनाया, उन्होंने चादर हटाई, नक्शा मुकम्मल हो गया था। बाबा मैं कहां था? कहा जहां भी था तेरा काम हो गया, जाके पेश कर। बादशाह के सामने पेश की। बादशाह ने देखा ये तो वही मस्जिद है। कहा तू लाया कहां से? कहा माफ कीजिएगा लाया कहां से, ये छोड़िए, पसंद है या नहीं ये फरमाए। तो कहा यही तो वो नक्शा है जिसको मैं बनाना चाहता हूं। काफी ठीक है, चलो बनाओ। तामीर मस्जिद होने लगी। उस वक्त एक बात यह भी हुई कि बादशाह ने कहा इस मस्जिद का संगे बुनियाद जो रखेगा उसके लिए जरूरी है कि वो तहज्जुद गुजार हो। बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी कभी तहज्जुद फौत न हुई हो, बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी कभी पहली तकबीर न छूटी हो, बालिग होने से लेकर आज तक जिसकी असर और इशा की सुन्नतें गैर मौकेदा भी तर्क न हुई हो, वो इस मस्जिद की बुनियाद रखेगा, क्योंकि ये मस्जिद मेरे लिए निजात का जरिया होगी। सुबह से लेकर शाम तक सब खड़े रहे, बातें होती रही, लेकिन किसी ने बुनियाद न रखी। जब सूरज गुरूब होने को आया तो शाहजहां खुद आगे बढ़ा, उलमा ने बाजू पकड़ा, शर्त लगाई है तब वो जब तक पूरी नहीं होगी बुनियाद रखी नहीं जाएगी। शाहजहां की आंख में आंसू थे, कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह, बालिग होने से लेकर आज तक कभी मेरी तहज्जुद नहीं छूटी, कभी मैंने तकबीर उला तर्क नहीं की, और मेरी असर की सुन्नतें गैर मौकेदा कभी नहीं छूटी। मुसलमानों, आज आप कहते हो कि हम बादशाह थे, आज बादशाह नहीं है। जब तक तुम नमाजों के इतने पाबंद थे तब तक तुम बादशाह थे। आज थोड़ी सी दौलत आती और चर्बी चढ़ती है तो तुम जिना की अड्डी आबाद करते हो, शराब की अड्डी आबाद करते हो। स्मार्ट मोबाइल हाथ में आ जाए, पूरी पूरी रात स्क्रीन पर जिना के मनाजिर देखते हो, भीख नहीं मांगोगे तो क्या करोगे? कल का मुसलमान बादशाह होकर भी अल्लाह का वफादार था, रसूलुल्लाह का वफादार था, अमल भी था, अकीदा भी, दोनों चीजें अच्छी थी। तब तक इस मुल्क हिंदुस्तान पर भी इस्लाम का परचम लहराता था। आज मुसलमान ना अमल का मजबूत रहा, ना अकीदे का मजबूत रहा। अमल ऐसा हो गया जुमा के दिन जाता है और 2 रकअत पढ़ के भाग जाता है, और अकीदा ऐसा हो गया पान की दुकान लगाने वाला जिसको इस्तिंजा की सुन्नतें नहीं पता, वो कहता है नबी मेरी तरह है। जिसके रंग से बीवी बेजार है कहता है नबी मेरी तरह है।
اور پھر جب یہ بات کہی جائے نبی تیری طرح کیسے ہے، اس لیے کہ تجھے دیکھ کر تو کوئی نمازی بھی نہیں بنتا، حضور کو دیکھ کر لوگ صحابی بن گئے. تو لوگ بہرحال عرض یہ کر رہا تھا، شاہ جہاں کہتے ہیں کہ میری اثر کی سنت غور موقدہ کبھی نہیں چھوٹی. اب توجہ کرے، عمل ایسا، تکبیر اولیٰ کبھی نہیں چھوٹی. کتنے نماز پڑھتے ہیں مالدار لوگ؟ مال آتا ہے نا تو پہلے مسجد سے ہم دور ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھنا جو اللہ مال دینا جانتا ہے وہ چھیننا بھی جانتا ہے، جو برکت دینا جانتا ہے وہ اٹھانا بھی جانتا ہے. اس لیے اللہ کے غضب کو چیلنج مت کرو، گناہ مت کرو، عیاشی مت کرو، بدکاری مت کرو. رب تبارک و تعالیٰ کو منہ دکھانا ہے اور اللہ برکتیں چھین لیتا ہے گناہوں کی وجہ سے. حضرت شاہ جہاں نے بنیاد رکھی. اب بنیاد رکھ دی گئی، مسجد بن گئی. جب مسجد بن گئی تو اب لوگ باتیں کرنے لگے، یہ شاہ جہاں اتنی سخت قید لگائی تھی سنگ بنیاد کے لیے، اب افتتاح کے لیے پتہ نہیں کتنی سخت قید لگائے گا. افتتاح کیسے ہوگا؟ مسجد بن گئی. مسجد بننے کے بعد شاہ جہاں نے مسجد کو تالا لگا دیا، حوض میں پانی بھر دیا، اور جو مسجد کا باہر ہے نا، یہ دلی کی جامع مسجد کی بات کر رہا ہوں، جو مسجد کا باہر ہے نا وہاں اوٹے پہ مصلی بچھا کے 2 رکعت نفل پڑھی اور مدینہ منورہ کی طرف رک کر کے کہا یا رسول اللہ حکم تھا مسجد بنانے کا سو میں نے بنا دیا، لیکن مسجد آباد کرنے کا حکم کہ میں اس کو آباد رکھوں اب یہ میرے ذمے پر نہیں. مسجد کا افتتاح اس وقت ہوگا جب آپ خود تشریف لا کر یہاں نماز ادا کریں گے. اگر آپ آئیں گے تو مسجد کا افتتاح ہوگا، ورنہ قیامت تک کی مسجد تالا لگی رہے گی. آپ تشریف لائیں، قبول فرمائیں، مسجد کا افتتاح کریں. اب آپ مجھے بتائیں شاہ جہاں کا دور کب کا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے تقریباً 1200 سال کے بعد کا دور ہے شاہ جہاں کا. لیکن شاہ جہاں کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر میں 1200 سال گزر جانے کے بعد بھی حضور زندہ ہیں. دلی سے میں فریاد کر رہا ہوں، حضور سن رہے ہیں اور ان کو بلا رہا ہوں تو وہ آ بھی سکتے ہیں. یہ عقیدہ بادشاہ کا تھا، عوام کا تھا، خواص کا تھا. کب تک؟ جب تک انگریز ہندوستان نہیں آئے تھے. اب پتا چلا نبی مر کر مٹی میں مل گئی. یہ عقیدہ کہاں سے آیا؟ یہ سہارنپور کا عقیدہ نہیں ہے، یہ عقیدہ قادیان کا نہیں ہے، یہ عقیدہ ندوہ کا نہیں ہے. یہ عقیدہ کہاں کا ہے؟ یہ عقیدہ برطانیہ سے آیا ہوا ہے. پرچار اس جگہ سے ہوا ہے، پرچار ان لوگوں نے کیا ہے، پرچار کی جگہ یہ ہے. لیکن عقیدہ آیا ہے یہ برطانیہ سے، انگلستان سے. یہ عقیدہ ہندوستانیوں کا نہیں ہے، یہ عقیدہ عربوں کا نہیں ہے. ارے عربوں کا یہ عقیدہ کیسے ہو سکتا ہے کہ صدیق اکبر نے رسول پاک کے پردہ فرمانے کے 2.5 سال کے بعد کہا کہ میرے انتقال کے بعد میرا جنازہ رسول اللہ کے قدموں میں رکھنا، اور حضور سے کہنا ابو بکر زندگی بھر ساتھ رہا تو مزار میں بھی قدموں میں سونا چاہتا ہے. اگر حضور اجازت دے تو مجھے حضور کے قدموں میں دفن کر دینا، اور اجازت نہ دے تو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دینا. قبر کے اندر سے بھی کوئی اجازت دے سکتا ہے؟ ہاں دے سکتا ہے. یہ صدیق اکبر کا عقیدہ ہے. الخصائص الکبریٰ میں امام سیوطی نے لکھا ہے، پتا چلا کہ یہ جو عقائد تمہارے اندر آئے نا، تقویت الایمان والا عقیدہ، حفظ الایمان والا عقیدہ، براہین قاطعہ والا عقیدہ، یہ سارے عقائد کے ذمہ دار پرچار مولویوں نے کیے ہیں. یہ عقیدے لانے والے انگریز ہیں، تن کے گورے من کے کالے انگریز ہیں یہ. ورنہ ہمارے عقائد کیا تھے؟ عوام کا بھی عقیدہ تھا. حضور کو بلائیں اگر چاہیں تو آئیں گے. لوگ کہتے ہیں ان سنیوں کو کیا ہو گیا؟ کہتے ہیں میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے، تیری راہ میں اکھیاں بچھاتے بچھاتے. سنا ہے آپ اور عاشق کے گھر تشریف لاتے، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. جب حضور کو حاضر و ناظر مانتے ہو تو پھر یہ کیوں کہتے ہیں میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ؟ حضور تو حاضر و ناظر ہے، پھر بلاتے کیوں ہو؟ یا تو حاضر و ناظر ماننا چھوڑو یا بلانا چھوڑو. ہم کہیں گے دونوں نہیں چھوڑ سکتے، کیونکہ تجھے نہیں معلوم ہے ہمارا عقیدہ کیا ہے. ہم حضور کو حاضر و ناظر مانتے ہیں روحانی طور پہ، اور بلانا چاہتے ہیں جسمانی طور پہ. یہ ہے ہمارا عقیدہ. وہ تو کہتے حضور اگر جسمانی طور پہ بھی آ جائے تو کرم ہوگا. بہرحال
शाहजहां ने कहा हुजूर आप तशरीफ लाएं। अगरचे ये तारीखी वाक़या मुमकिन है इसको कोई माने ना माने, लेकिन अभी हम उसको दलील से मुज़य्यन भी करेंगे कुरान और हदीस की ये तारीखी वाक़े को। फिर क्या हुआ, शाहजहां ने कह तो दिया, कई दिन गुजर गए, रोज दरवाजा खुलता, सुबह को हाउस धोया जाता, पानी फेंका जाता, नया पानी भरा जाता, बस किसी को नमाज पढ़ने की इजाजत न थी। शबे जुमा में शाहजहां ने ख्वाब देखा कि हुजूर तशरीफ लाए, मस्जिद के अंदर उतरे, उतरने के बाद हुजूर ने बैठ के वजू किया। और हुजूर आए तो हुजूर को वजू की जरूरत क्या है, लेकिन हुजूर ने वजू किया। वजू करने के बाद हुजूर ने नमाज पढ़ी, आंख खुली, गुस्ल किया, उलमा को, सादात को, मशाइख को और सिपाही को लेकर लाल किले के रास्ते से जामा मस्जिद आए। अंदर से रास्ता था, अब भी है। तो आए तो कहा कि जुमा की नमाज से मस्जिद शुरू कर दो। उलमा ने कहा क्यों, आपने तो कहा था जब तक हुजूर ने कहा हुजूर आ चुके। कहा ये खुशबू नहीं देखते हुजूर आ रहे, खुशबू आ रही है। कहा खुशबू तो आ रही है, लेकिन शाहजहां कोई दलील चाहिए उलमा को। तो कहा मैंने ख्वाब में हुजूर को वजू करते भी देखा है हौज पे। तो जब हौज पर आए तो अब भी पानी बह रहा था। उस दिन से लेकर आज तक जहां हुजूर ने बैठ के वजू किया था, अब भी उस जगह पे जाली लगा दी गई। जाकर के दिल्ली की जामा मस्जिद देख लो, आजकल से जाली नहीं लगी, उसी दौर से लगी है जाली। और लिखा हुआ है कि ये जगह हुजूर अलैहिस्सलाम के वजू करने की जगह है। फारसी में लिखा हुआ है, आज भी आप जाके देख सकते हो। वहां किसी को बैठने की इजाजत नहीं है, जाली लगी हुई है, आज भी लगी हुई है। अब आप मुझे बताएं कि हुजूर आकर मस्जिद का इफ्तिताह करते हैं, सारे उलमा ने इत्तेफाक किया। तो ये तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, जिससे आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो लाई जा सके।